Welcome to Win Online, your channel for educational videos. This is your bonus video, and we are going to understand what is knowledge. ये टॉपिक सुनने में तो अजीब सा लग रहा है, अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज़ नॉलेज, बट इट इज़ वेरी रेलिवेंट टू द टीचिंग लर्निंग. सो वी विल सी, वी स्टार्ट विद द फर्स्ट वन विच इज़ द डेटा. डेटा क्या है? डेटा वो सारी चीज़ें हैं जो हम ऑब्जर्वेशन से कलेक्ट करते हैं. ऑब्जर्वेशन से या क्वेश्चनिंग से रैंडम किस्म की इंफॉर्मेशन जो हम कलेक्ट करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड डेटा. उसको अभी हमने बिल्कुल, वो ब्लैक एंड वाइट है, उसके बारे में हमने अभी कुछ सोचा नहीं है, ना उसको तकसीम किया है, ना कुछ. ये वो सारी इंफॉर्मेशन है जो हमने इधर उधर से इकट्ठी की है अबाउट वन थिंग और मोर देन वन एंटिटीज़, जो भी इंफॉर्मेशन हम इकट्ठी करें. सो व्हेन वी put this information into sequence, जब हम इसका कोई सीक्वेंस बनाते हैं, या इसको जब हम इस डेटा का कोई सीक्वेंस बनाते हैं, या इसको कैटेगराइज करते हैं, या इसको तकसीम करते हैं, इसकी दर्जाबंदी करते हैं, तो दैट इज़ इंफॉर्मेशन. फिर हमारे पास इंफॉर्मेशन आ जाती है. अब देखिए, जैसे पहले ये सारी हमारे पास चीज़ें थीं जो हमने जानी ऑब्जर्वेशन से, क्वेश्चनिंग से, जिस तरह से भी, लेकिन उसके बाद फिर हमने इसको कैटेगराइज कर दिया. अब आपको ब्लू डॉट्स और ब्लू और ग्रीन सर्कल्स जो हैं वो नज़र आ रहे हैं. यानी जो डेटा हमारे पास था, हमने उसकी कुछ दर्जाबंदी कर दी. राइट नाउ, आफ्टर कैटेगराइजिंग और आफ्टर पुटिंग दिस डेटा इनटू अ सीक्वेंस, जब हम उस डेटा को जोड़ते हैं, उसके दरमियान लिंक ढूंढते हैं कि यानी ये सारी चीज़ें हमने इकट्ठी की, उनको कैटेगराइज हमने ऐसे किया, लेकिन इन कैटेगरीज़ का आपस में रब्त क्या है, ये आपस में कैसे जुड़ी हुई हैं, ये कैसे लिंक हैं, फाइंडिंग द लिंकेजेस इन इट, एंड ऑल्सो द स्किल्स. नॉलेज के साथ स्किल्स ज़रूर शामिल होती हैं. यानी जो इन्फॉर्मेशन हमने ली, उसको हमने कैसे स्किल्स में कन्वर्ट किया. इसकी मिसाल मैं आपको देती हूँ कि जैसे हमारी टेक्स्ट बुक्स हैं, वो यहाँ तक हमारा साथ देती हैं. उनके अंदर नॉलेज होता है, यानी डेटा पहले किसी ने इकट्ठा किया हुआ है किसी भी टॉपिक के बारे में, प्लांट्स एंड एनिमल्स के बारे में, फिर उसको कैटेगराइज किया, उसकी दर्जाबंदी की, उसका सीक्वेंस बनाया, सीक्वेंस बना के उसको एक बुक या एक यूनिट की शक्ल में आपके सामने रख दिया. नाउ इस नॉलेज वो तब बनेगा जब इसके साथ स्किल्स भी शामिल होंगी. स्किल्स क्या होंगी कि मैं उस सारी इन्फॉर्मेशन को एक्सप्रेस कैसे करूं, उसको इंटरप्रेट कैसे करूं, उसको एक्सप्लेन कैसे करूं, कौन सी लैंग्वेज है जो इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए सूटेबल होगी, टेक्नोलॉजी कौन सी यूज़ करूँ, पिक्चर्स के ज़रिए उसको एक्सप्लेन करूँ. वट एवर आई विल डू विद दैट इन्फॉर्मेशन, जो लिंक की शक्ल में, पूरे एक यूनिट की शक्ल में, एक टॉपिक की शक्ल में मेरे सामने है, दैट इज़ नॉलेज. अब क्लासरूम्स में ज़ाहिर है हम जो हैं, हमारे पास बुक्स पहले से अवेलेबल होती हैं, इसलिए हमें किसी टॉपिक के बारे में ज़्यादा डेटा हम नहीं कलेक्ट करते. इन्फॉर्मेशन कैटेगराइज भी होती है, नॉलेज की शक्ल में हमारे पास मौजूद होती है. यहाँ पे द जॉब ऑफ द टीचर इज़ टू टीच ऑल द स्किल्स अबाउट दिस नॉलेज. ठीक है, इस नॉलेज को वो अप्लाई कैसे करेंगे, वो उसको इंटरप्रेट समझेंगे कैसे, किसी और को एक्सप्लेन कैसे करेंगे, एक्सप्रेस कैसे करेंगे, नॉलेज, टेक्नोलॉजी, पिक्चर्स ड्रॉ करना, जो भी सारा कुछ है, दैट वी टीच हेयर इन द क्लासरूम अबाउट दिस इंफॉर्मेशन, जो कि अब नॉलेज का दर्जा जो है वो हासिल कर चुकी है. नाउ आफ्टर नॉलेज कम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप, जिसको हम कहते हैं इंसाइट. इंसाइट ये है कि जो भी नॉलेज आपके पास है, आपने उसको एक्सप्रेस करना भी सीख लिया, उसके बारे में आपको उसकी सारी समझ आ गई, बट हाउ डू यू फाइंड द इनर नेचर ऑफ दिस नॉलेज. इस नॉलेज के बारे में क्या ख़ास बात है, या क्या कोई नई चीज़ है जो इसी नॉलेज को बेस करते हुए आपको समझ आई. कभी कभी ऐसा होता है कि ये नई चीज़ जो है वो बहुत सारी पुरानी चीज़ों को निगेट कर रही होती है, उनके ख़िलाफ़ जा रही होती है, बट आपने डीपर अंडरस्टैंडिंग से इसको समझा है.
اور یہ سمجھنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ کی یہ والی نالج جو ہے اس پہ پوری نہ اتر رہی ہو، بٹ اسٹل دس از یور ڈیپر انڈرسٹینڈنگ آف دا ٹاپک. دیکھیے ہمارے پاس نالج بہت ساری اکٹھی ہو جاتی ہے، بٹ واٹ ٹو ڈو ود دس نالج از انسائٹ. اس کو میں کیسے استعمال کروں اور اس کو سمجھوں کیسے، اور اس سے کوئی نئی چیز کیسے نکالوں. ٹھیک ہے، نالج کا تو کوئی اینڈ نہیں ہے، کوئی بھی ٹاپک ایک خاص پوائنٹ پہ آ کر ختم نہیں ہو جاتا، وہ اس سے آگے اس سے آگے اس سے آگے اگر وہ ختم ہو جاتا تو نئی نئی ریسرچ بالکل بھی نہ ہوتی روزانہ. ہم بس سمجھ کے بیٹھ جاتے کہ ہاں ٹھیک ہے، دیٹ از فائن، دیٹ از دی الٹیمیٹ نالج. تو اس نالج کے اندر سے اخذ کرنا معنی کو از انسائٹ. اور پھر اس کا اگلا اور فار سپیریئر درجہ جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں وزڈم. نو وزڈم یہ ہے کہ جو بھی انسائٹ آپ نے حاصل کی اس کا کنیکشن آپ نے کیسے بنایا، وہ آپ کے لیے کیسے بامانی ہو گئی. ناٹ اونلی دیٹ بٹ وزڈم یہ ہے کہ آپ کی وزڈم جو ہے وہ آپ کی اپنی پرسنل چیز ہو جاتی ہے، اینڈ یو کیپ آن بلڈنگ اٹ. اور وہ پھر آپ سے کوئی بھی کہیں بھی نہیں جاتی، بلکہ وہ پہلے والی جو ہے وہ اس کے اوپر مزید بلڈ ہو کے یہ مستحکم ہوتی جاتی ہے، بڑھتی جاتی ہے. دیکھیے نالج آپ بھول بھی سکتے ہیں، آپ اس کو بالکل بھولنا سب سے بڑی بات، بھول بھی سکتے ہیں، یا اس کو ایکسپریس کیسے کرنا ہے وہ طریقہ آپ بھول سکتے ہیں. انسائٹ اور وزڈم جو ہے یہ آپ کے ساتھ رہیں گے، اور انسائٹ کی بیسس پہ جو وزڈم آپ اکٹھی کریں گے، جو آپ کے پاس ہوگی، دیٹ از فار ایور اینڈ دیٹ ول ریمین ود یو. جیسے انسائٹ جو ہے دس از دا فریش پرسپیکٹیو آف دا نالج. جو بھی نالج ہے اس کا فریش پرسپیکٹیو کیا ہے، اس کو دیکھنے کا ایک نیا انداز کیا ہے، اور نئے انداز سے صرف دیکھنا نہیں ہے، اس کو سمجھنا بھی ہے پھر. ٹھیک، اور سمجھنے کے بعد جب آپ اس کو پروو کر دیتے ہیں اور وہ آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے، یو بیکم ریفلیکٹیو، یو بیکم انٹیلیجنٹ، یو بیکم اوپن مائنڈیڈ، یو ہیو دی ایکسپیرئنس، یو ہیو دی انڈرسٹینڈنگ. اور آپ انسائٹ اور کامن سینس کو استعمال کرتے ہوئے جو اپنے پاس رکھتے ہیں علم، وہ وزڈم ہے. یعنی علم کی ایک سب سے سپیریئر سپیریئر درجہ ہے، یعنی دانائی جس کو ہم کہتے ہیں. رائٹ. سو واٹ کین وی ڈو ان اوور کلاس رومز. ہم کلاس رومز میں کیا کریں کہ ہمارے پاس بچے آئیں جو کم از کم یہاں تک تو پہنچیں. ٹھیک ہے، ہم صرف نالج کو ایکسپلین کرنے اور اس کو سمجھانے اور اس کو آسان بنانے کی حد تک ہی بچوں کو چیلنج کرتے ہیں. رائٹ. تو اگر ہم اس طرح کی ایکٹیویٹیز کلاس میں کرائیں جن کو ہم ہائر آرڈر تھنکنگ ایکٹیویٹیز کہتے ہیں، یا کریٹیکل تھنکنگ کی ایکٹیویٹیز کہتے ہیں، یا ایسے پروجیکٹس یا ایسے کاموں میں بچے انوالو ہوں کہ ٹھیک ہے یہ نالج ہے آپ کے پاس، لیکن آپ نے اس کے اندر سے ڈھونڈنا ہے اور ایک انسائٹ اس کے بارے میں ڈیولپ کرنی ہے. اور بچوں کے ذہن میں یہ بات ضرور ہو کہ یہ کبھی کبھی غلط بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اور اگر ٹوٹلی غلط نہیں تو یہ مکمل نہیں ہے، اس میں ابھی بھی گنجائش ہے کچھ اور ڈھونڈنے کی. تو وہ جو ریسرچ اور جو تحقیق ہے وہ جب یہاں پر ہوگی تو اس کی بیسس پہ پھر ہمارا نالج جو ہے وہ ہمارا اپنا ہو جائے گا، اور وہ وزڈم کی شکل جو ہے وہ اختیار کر لے گا. دیٹس وائی ان دا کلاس رومز وی شوڈ آلویز انگیج اوور اسٹوڈنٹس ان ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز اباؤٹ دا ٹاپک کے بارے میں. بہت ساری انفارمیشن دینے کے بعد تھوڑی سی انفارمیشن نہ دی جائے، رکھ لی جائے اپنے پاس، اور ان کو چھوڑا جائے کہ وہ اس انفارمیشن کو ڈھونڈیں، اس کو نالج میں کنورٹ کریں، اور وہاں سے اپنی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں. اینڈ دین کیپنگ اوور فنگرز کراس وی ہوپ دیٹ دے ول بیکم وائز. جب یہ نالج ان کی زندگی کا حصہ بن جائے گی اور وہ ہر سچویشن میں اس کو اپلائی کریں گے. That's all for today. Thank you so much. Please subscribe to our channel, like, share and comment. Thank you.